आप सब की सलामती हो। मैं आपकी होस्ट मारिया यूनुस और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पावर इन प्रेयर। जैसे कि अजीज़ों आप सब जानते हैं कि हम इस प्रोग्राम में दुआ के मतलब खुदा के खादम से सीख रहे हैं कि दुआ में कितनी क़ुव्वत और पावर पाई जाती है। तो आज इसी तरह हमारे साथ मौजूद है पादरी प्रोफेसर अल्ताफ़ फ़ज़ली साहब। तो जी भाई साहब, वेलकम टू आवर शो। जी थैंक यू सो मच। तो जैसे कि पावर इन प्रेयर में हम दुआ के मतलब सीखते हैं, तो आज हमें क्या सिखाएंगे? नाज़रीन, कलाम खुदा में से आज हम पढ़ेंगे मज़ामीर की ज़बूर की किताब, उसका 62वां ज़बूर 5वीं से 8वीं। कलाम खुदा में लिखा है, ऐ मेरी जान खुदा ही की आस रख, क्योंकि उसी से मुझे उम्मीद है। वही अकेला मेरी चट्टान और मेरी निजात है। वही मेरा ऊंचा बुर्ज है, मुझे जुम्मश ना होगी। मेरी निजात और मेरी शौकत खुदा की तरफ से है। खुदा ही मेरी क़ुव्वत की चट्टान और मेरी पनाह है। ऐ लोगों, हर वक्त उस पर तवक्कुल करो, अपने दिल का हाल उसके सामने खोल दो। खुदा हमारी पनाहगाह है। कलाम खुदा का पढ़ा और उसने जना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा का नहाय शुक्र हो। आमीन आमीन। 8वीं आयत को नाज़रीन हम थोड़ी देर के लिए देखेंगे कि ऐ लोगों, हर वक्त उस पर तवक्कुल करो, अपने दिल का हाल उसके सामने खोल दो। खुदा हमारी पनाहगाह है। आमीन जी। नाज़रीन, चूँकि ये प्रोग्राम जो है बुनियादी तौर पर दुआ के तल्लुक़ से है, दुआ की पावर के तल्लुक़ से है, तो मैं समझता हूँ कि आज का जो हवाला हमारे सामने पढ़ा गया है, इसमें भी ज़बूर नवीस हमें दुआ की दावत देता है। क्योंकि मारिया दुआ वो ज़रिया है जिसके ज़रिए से हमारा ईमान है कि हम खुदा से बातचीत करते हैं, गुफ्तगू करते हैं। तो जिस तरह से हम अपने दोस्तों के साथ अपना हाल दिन बयान करते हैं, अपनी मुश्किल का बयान करते हैं, आज के इस हवाले में भी कुछ इसी किस्म की दावत ज़बूर नवीस की तरफ से हमें दी गई है कि ऐ लोगों, हर वक्त उस पर तवक्कुल करो और अपने दिल का हाल उसके सामने खोल दो। हम अपनी ज़िंदगी में देखते हैं कि कोई इंसान जो है अब वो आजमाइशों से, मुश्किलात से, इम्तहानात से बचकर नहीं रहता। उसे आए दिन ज़िंदगी में किसी न किसी मुश्किल का, मुसीबत का, परेशानी का सामना होता ही रहता है। लेकिन खुशी की खबर ये है कि हमारा निजात दहिंदा फरमाता है, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। फिर खुदा यीशु मसीह ने यह भी फरमाया कि थके मांदो बोझ के दबे लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। लिहाजा खुदा का बंदा कहता है कि जब हम तरह तरह की मुश्किलात से, परेशानियों के बोझ से दब जाते हैं, तो फिर ज़रूरत ये है कि हम खुदावंद की मसबा पर हाजिर हो जाएं, खुदावंद की हुजूरी में मारिया चले जाएं। और वहाँ पर क्या करें? खुदा का कलाम बयान करता है, अपने दिल का हाल उसके सामने हो, यानी जो हमारी मुश्किल है, जो हमारी परेशानी है, उसको खुदावंद के सामने बयान करना। मारिया आमतौर पर देखने में ये आता है कि लोग लोगों के साथ हाल दिल बयान करते रहते हैं, दोस्तों के साथ बात करते रहते हैं, अपनी परेशानी का इज़हार दूसरे लोगों के साथ करते रहते हैं, खुदा के सामने नहीं करते। और फिर दोस्त किस तरह, दोस्त हमारी क्या मदद कर सकते हैं? बल्कि कई दोस्त तो ऐसे बेवफा होते हैं कि वो आपकी इस बात का फिर पूरा इश्तहार लोगों के अंदर जाके देते हैं। लेकिन खुदा मेहरबान खुदा है, जब आप उसके साथ अपने राज को शेयर करते हैं, अपनी मुश्किल को, हाल दिल को शेयर करते हैं, तो खुदा का कलाम कहता है वो आपके मसले का हल बताता है। इसलिए खुदा का बंदा कहता है खुदा के सामने हमें अपने हाल दिल को, अपनी हालत को खोलने की ज़रूरत है। मारिया कलाम मुक़द्दस में बहुत सारी ऐसी शख्सियात हैं कि हम देखते हैं कि जब दुख, मुसीबत, परेशानियाँ उनकी ज़िंदगी में आई तो उन्होंने खुदा उनकी तरफ रजू किया और खुदा का कलाम में बयान करता खुदा उन्होंने बहाल किया। आप बुजुर्ग हन्ना की मिसाल देखें बाइबल मुक़द्दस के अंदर। कलाम खुदा बयान करता है कि अल्काना की 2 बीवियाँ थीं और जो फनीना थी उसकी औलाद थी और हन्ना जो थी वो बेवा। तो खुदा का कलाम ये बयान करता है कि जो उसकी सौत थी वो हमेशा उसको चढ़ाती रहती थी, बातें करती रहती थी, ताने देती रहती थी और रात दिन बेचारी आंसुओं के साथ इसका इज़हार करती रहती थी। खुदा का कलाम बयान करता है यहाँ तक कि जिस रोज़ उसने फैसला किया कि मैं खुदावंद अपने खुदा के हुज़ूर जाऊँगी, लश्करों के खुदावंद के हुज़ूर जाऊँगी, तो पाक कलाम बयान करता है वहाँ पर वो इतनी गमज़दा थी बेचारी, इतनी दुखी थी कि सारे लोग हैकल से दुआ करके चले गए। सारे लोग बारी बारी जो है वो वहाँ से चले गए, रहमा इज्तिमा से निकलते गए। खुदा का कलाम ये बयान करता वो अकेली दुआ करती रही। और जब एली काहन ने उसे देखा तो उन्होंने सोचा कि ये उनको यहाँ तक अभी तक यहाँ तक क्यों? उन्होंने कहा कि औरत अपने आप को होश में ला, क्या तू नशे में है? क्या तूने कोई वह पी है, कोई नशा किया? तो उसने कहा मेरे मालिक मैं तो इस औरत नहीं, मैंने ना तो मैं पी ना कोई नशा किया। और वहाँ पर हमारी बड़ा ज़बरदस्त लफ्ज़ है कि मैं अपने दुखों के हजूम के बायस अब तक बोलती हूँ। दुखों के हजूम के बायस, यानी 1-2 दुख नहीं, इतने ज़्यादा दुख।
اب تک بولتی رہی ہوں. اور آگے ماریا اس سے بھی زبردست بات لکھی ہے, کہنے لگی کہ یہ نہ سمجھے کہ میں نے کوئی نشہ کیا میں پی ہے, میں نے اپنا دل خدا کے سنا, میں نے اپنا دل, یعنی سادہ لفظوں میں یہ تھا کہ میں نے اپنے دل کا حال خداوند کے آگے سامنے بیان کیا ہے. خدا کا کلام بیان کرتا جس کا اظہار میرے آنسوؤں کے ساتھ ہے. تو خدا کا کلام بیان کرتا ہے ایلی کا نے جب یہ دیکھا تو انہوں نے کہا اگر ایسی بات ہے تو جو مراد تو نے خداوند سے مانگی ہے خداوند تیری مراد پوری کرے. اور پھر ہم جانتے ہیں کہ مقررہ وقت پر خدا نے اسے بیٹے جیسی بزرگ سیموئل جیسی عظیم شخصیت کی صورت میں عظیم بیٹا عنایت کیا. خدا کا کلام کہتا ہے اس عظیم بیٹے کے بارے میں خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جب اس کا دودھ چھڑایا گیا تو جو وعدہ کیا تھا حنا نے خدا کے حضور کہ اگر تو اولاد نورینا سے سرفراز کرے گا تو وہ میں لڑکا تیری خدمت کے لیے تجھے دے دوں گا. اس نے اپنے وعدہ پورا کیا, شکر گزاری کرتے ہوئے وہ خداوند کو واپس کر دیا گیا. سو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خداوند خدا ہمارے دلوں کے حال جاننے والا ہے اور ہمیں ریسٹور کرنے والا, بحال کرنے والا خدا ہے. بائبل مقدس کے اندر ہم اس طرح سے دیکھتے ہیں, بہت ساری اور مثالیں بھی دیکھ سکتے ہیں. جب آپ خداوند یسوع مسیح کی زندگی کو دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے ماریا اس عورت کا جو 12 سال سے بلڈ کینسر کا شکار تھی, اور کلام بیان کرتا ہے کہ اپنا سارا روپیہ پیسہ خرچ کر کے بھی اسے کوئی علاج نہیں ہوا تھا اور اسے کوئی فاقہ نہیں ہوا تھا, بلکہ پہلے سے زیادہ بیمار ہوئی. لیکن جب یسوع مسیح کے بارے میں سنا تو کلام میں لکھا ہے کہ اس نے اپنے جی میں کہا, اس نے اپنے دل میں کہا کہ میں مسیح کی پوشاک کا پلڑا ہی چھوڑوں گی. ایمان مسجد, یعنی اس نے فیصلہ کر لیا. جب کہتے ہیں کہ دل میں کہا تو اس کا مطلب اس نے دل کا حال مسیح کے سامنے کھولنے کا فیصلہ کر دیا. اپنے دل کے حال کو اپنی دوستوں کے ساتھ نہیں بلکہ خدا کا کلام ہے خداوند کے ساتھ مسیح کے ساتھ کھولنے کا فیصلہ کر لیا. اور خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ اگرچہ بڑی بھیڑ تھی تو بھی وہ خداوند تک پہنچی, اور جیسے مسیح یسوع کی اس پوشاک کو چھوا ہے, کونے کو چھوا ہے, پھر فوراً شفا. اور میں ناظرین ہمیشہ یہاں پہ چلتے چلتے ایک بات کر دینا چاہتا ہوں. ہماری کلام فرماتا ہے کہ اسی کے مار کھانے سے خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جب اس عورت نے یسوع مسیح کو چھوا تو آپ نے پیچھے مڑ کے دوسرا شخص سے پوچھا کس نے مجھے چھوا ہے. تو کلام بیان کرتا ہے لوگوں نے کہا یہ تو بڑی بھیڑ ہے, لیکن پاک کلام یہ بیان کرتا ہے کہ خدا یسوع مسیح نے کہا نہیں, کس نے مجھے چھوا ہے کیونکہ قوت میرے بدن میں سے نکلی ہے. اور خدا کا کلام بیان کرتا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ یہ کہہ رہے تھے قوت میرے بدن میں سے نکلی ہے, کسی دوسرے بدن میں گئی ہے اور وہ بدن شفا پا گیا ہے. ہاللیلویا جی. تو اس کا مطلب میرے عزیزو جانتا اللہ پتہ چلتا ہے کہ اس عورت نے کہہ دیا تھا, اپنے دل میں یہ بات کہی تھی کہ میں نجات دہندہ کو مسیح یسوع کی پوشاک کو چھوڑوں گی تو شفا پا جاؤں گی. آج یہی ضرورت ہے کہ ہم اپنے حال دل کو خداوند کے سامنے کھولیں تاکہ ہماری زندگیاں ببرکت ہوں. خدا کا کلام کہتا ہے اس کے لیے کیا کرنے کی ضرورت ہے ہماری ہے, حال دل کو کھولنے کے بعد کیا کرنا ہے, ہر وقت اس پر توکل کرنا ہے. جیسے حنا نے کہا, جیسے اس نے کہا کہ میں چھو لوں گی تو شفا پا جاؤں گی. ایمان رکھنا ہے. یسوع مسیح نے جتنے لوگوں کو شفا دی ماری سب کو کہا تجھے تیرے ایمان نے اچھا کیا. اور آخری بات یہ ہے کہ خدا ہماری پناہ کرے. ہمیں کیوں حال دل خداوند کے سامنے کھولنا ہے, ہمیں کیوں اس پر ایمان رکھنا ہے, اس لیے کہ ہماری پناہ کی جگہ ہے. خدا کے کلام میں یہ بھی ہم نے پڑھا ہے ابھی کہ خدا ہی کی آس رکھ. ہاں خدا ہی کی آس. بالکل یہ یہاں شروع یہاں سے ہوتی ہے. خدا کہہ رہا ہے میری جان خدا ہی کی آس رکھ. اور یہ لکھا کیونکہ اسی سے مجھے امید ہے. وہ ہماری امید گاہ ہے, ہماری پناہ گاہ ہے. اسی کے سامنے اپنی مناجات رکھیں, مشکلات رکھیں, یقیناً وہ سنے گا, جواب دے گا. خدا سے دعا اس کلام کے وسیلے سے. آمین آمین. جیسے کہ آپ نے مقدس حنا کے بارے میں ان کے بارے میں بولا کہ وہ خدا کے آگے دعا کر رہی تھی, دعا بھی کی اس نے, دعا اپنی اپیل بھی رکھی, لیکن یہ بھی کہا کہ جو تو بیٹا یا بیٹی مجھے دے گی میں خدا کی حضور میں دے. آج یہ لوگ ایسے ہیں کہ جو شکر گزاری کر لیتے, خدا سے لے لیتے, لیکن بعد میں دینے کا بالکل بالکل ایسا نہیں ہونا چاہیے. جی. تو ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے, ایسے لوگوں کے لیے وہی ہے بات آپ نے بڑی بڑی بات کی ہے کہ جب اللہ نے یہاں سے برکت پائی ہے تو وہ اس کو بھول نہیں گئی, بھول نہیں گئی. میں نے وعدہ کیا تھا اگر اولاد نورینا مجھے ملے, لڑکا مجھے ملے, اس کو اس نے پورا کیا. ہمیں بھی ایسا کرنا کی ضرورت. ہم خدا سے حاصل کر لیتے لیکن بھول جاتے. شکر گزاری. جی بالکل بالکل. تو بہت ہی اچھا آپ نے کلام کیا. تو ناظرین امید کرتی ہوں کہ آپ نے آج کے کلام کے وسیلہ سے بڑی بلیسنگ حاصل کی ہوگی. تو وقت ہے کہ ہم اپنی سر کو جھکائیں اور دعا مانگیں. آپ کی جو بھی دعائی درخواست ہے آپ خدا کے حضور میں رکھیں, خدا ضرور آپ کی دعاؤں کا جواب دے گا. جی آسمانی باپ تیری شکر گزاری کرتے ہیں خدا گزرے ہوئے سارے وقت کے لیے, ساری پاک محافظت کے لیے, ڈیگر ہماری سلامتی کے لیے, آج کے اس دن کے لیے, اس وقت کے لیے تم ہم سب کی زندگی میں بخشا. بڑی شکر گزاری کرتے ہیں, تیری پاک حضوری میں آتے ہیں. اور خدا پرنس اور پرنس چالک ساری ٹیم کے لیے, تمام عہدیداران کے لیے تیرا
बड़ा फजल चाहते हैं, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदा उनके चैनल दिन ब दिन वसत पकड़ रहा है, खुदा तेरे पाक नाम को खुदा जितने लोग इस वक्त देख रहे हैं सबको बरकत देना, खुदा इस्तेमाल करना, हर तरह की दुख तकलीफ वबा बीमारियों से, नागानी मौत से, अमवात से सबकी मुआफ़ अपनी कुर्बानी करना। अपने मुल्क पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान, मफाद पाकिस्तान के लिए खुदा तरक्की की और बहाली की, खुशहाली की दुआ करते हैं। खुदा प्रिंस ऑफ पीस टेलीविजन चैनल समेत दिगर तमाम तर टेलीविजन चैनल से के सारे इदारों के लिए भी मेरा बड़ा फजल चाहते हैं। तेरे बेटे अपने प्यारे खुदा यसु मसीह नासरी के नाम से। तो जी थैंक यू सो मच भाई साहब, खुदा मैं आपको इसी तरह अपने जलाल तरीके से इस्तेमाल करता हूँ। तो जी व्यूअर्स फिर मिलेंगे अगले प्रोग्राम में नए गेस्ट के साथ। तब तक लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। मे गॉड ब्लेस यू ऑल एंड कीप